खुदा आपके साथ हो, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया। दोस्तों, खुदा हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और अपने जाह जलाल के लिए बाकसरत बाबरकत इस्तेमाल करता रहे। आमीन सुम आमीन। दोस्तों, शॉर्ट वीडियोस का, शॉर्ट कलाम का सिलसिला जारी और सारी है। और आज की जो सीरीज़ का नाम अब पीछे भी आप सुन चुके हैं, अब बखूबी जानते हैं इस सीरीज़ को। और इस सीरीज़ का नाम है कि जिसके कान हो वो सुन ले कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। हालेलुया। तो अजीज़ों, आज आप देखेंगे एक ऐसी पेचीदा आयत को जो अक्सर हमें परेशान करती है, और मेरे ख्याल से गालिबन कई लोगों ने तो पहली बार सुनी होगी। आप मेरे साथ देखिए पैदाइश की किताब, उसका पहला बाब और उसकी 20वीं आयत। और 20वीं आयत में कुछ यूँ मरकूम है, और खुदा ने कहा कि पानी जानदारों को कसरत से पैदा करे। पानी जानदारों को कसरत से पैदा करे। और इसकी अटैचमेंट वर्स जो आप लेंगे वो इसी पैदाइश पहले बाब जो मुकद्दस मूसा की मुआरफत लिखी गई, पैदाइश यानी बाइबल मुकद्दस की पहली किताब और उसकी पहली से दूसरी आयत पढ़ेंगे। पहले बाब की पहली से दूसरी आयत जहाँ पर लिखा है, खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया, और आसमान और ज़मीन बैरान और सुनसान थी, और गहराव के ऊपर अंधेरा था, और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। अब दो चीज़ें आपने जहन नशीन कर लेनी है कि खुदा की रूह पानी की सतह पर, जब कुछ नहीं था बना, तो पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। और यहाँ पर 20वीं आयत में खुदा कह रहा है, खुदा की रूह कह रही है कि पानियों को, कि आप जानदारों को कसरत से पैदा करें। अब दोस्तों, एक तरफ खुदा की रूह पानियों के ऊपर जुम्बश कर रही है जब कुछ ना था, जब सब कुछ पैदा होना था, और दूसरी तरफ 20वीं आयत में जब खुदा ने पानी को बनाया और पानी को फिर ऑर्डर देता है कि आप जानदारों को कसरत से पैदा करें। खुदा खुद क्यों नहीं था पैदा कर सकता, या ये क्यों नहीं था कह सकता कि खुदा पानी के अंदर जानदारों को कसरत से पैदा करे, या पैदा करता है? तो खुदा ने यही जुमला क्यों इस्तेमाल किया कि पानी जानदारों को कसरत से पैदा करे। दोस्तों, याद रखिएगा इसमें एक की वर्ड है, और वो वर्ड है जुम्बश। पहले बाब की दूसरी आयत में, पैदाइश पहले बाब की दूसरी आयत में लफ्ज़ है जुम्बश। जुम्बश लफ्ज़ दोस्तों याद रखिएगा, आप और मैं बचपन से सुनते आ रहे हैं। जुम्बश लफ्ज़ आप और मैं बचपन से इसको समझते आ रहे हैं। जुम्बश लफ्ज़ का जो मतलब है, जो मफ़हूम है, आप और मैं शुरू से बचपन से इसकी समझ रखते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या हम बिब्लिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी समझ रखते हैं? जुम्बश का मकसद अक्सर सानू ऐ दसिया जाता है आयत पढ़ के कि जी वेखो खुदा दी रोह ते फिरदी सी, या उठदी सी, या हरकत करदी सी। दोस्तों, याद रखिएगा जुम्बश लफ्ज़ के ऊपर बहुत ही खुदा का गहरा भेद है। सुनिएगा, जुम्बश लफ्ज़ इब्रानी ज़ुबान के अंदर जुम्बश लफ्ज़ को कहा गया है मिरखफ़त। क्या कहा गया है जी? मिरखफ़त। आप जब इसके हिज्जे करेंगे तो 3 लफ्ज़ों में ये आपको अलग अलग डिवाइड मिलेगा, मिरखफ़त। तो इस मिरखफ़त में आप देखते हैं लफ्ज़ जुम्बश जो है, इब्रानी ज़ुबान में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है मिरखफ़त। और मिरखफ़त का मतलब है, इसका जो मानी है, मतलब है वो ये है कि ऐसा कि जैसे मुर्गी अपनी हरारत से बच्चों को पैदा करती है। अब आप देखेंगे कि अजीब सा ही मतलब निकल रहा है, लेकिन समझिएगा, मतलब इसका मानी है मिरखफ़त का, यानी जुम्बश का मानी है, टिपिकल मीनिंग इसका ये है कि जैसे मुर्गी की हरारत से बच्चे पैदा होना शुरू हो जाते हैं। अंडे जब मुर्गी के नीचे होते हैं तो उसकी हरारत से अंडों में से बच्चे पैदा होना शुरू हो जाते हैं। यानी कि एक ऐसा अमल, एक ऐसी हरकत जिससे जानदार पैदा होना शुरू हो जाए, एक ऐसी मूवमेंट, एक ऐसा एक्शन जिससे जानदार पैदा होना शुरू हो जाए। और दूसरा, जब आप इसका मफ़हूम देखते हैं तो उसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि पानी का उड़ान से हिलना। जैसे आप मिसाल के तौर पर देखते हैं, अक्सर जहाज़ और हेलीकॉप्टर को समंदर या नदियों के ऊपर से गुजरते देखते हैं, तो पानी का क्या हाल होता है? उड़ता है। पानी का करता है, उड़ता है। तो इतना प्रेशर होता है कि पानी का उड़ान भरना, यानी कि कोई ऐसा प्रेशर आ रहा है कि जिससे पानी हरकत में आ जाए। खुदा की रूह पानी के ऊपर जुम्बश करती थी। कैसे करती थी? ऐसे करती थी कि पानी हरकत में आ जाए। और दूसरा, जब इसका मानी आप देखते हैं, मफ़हूम पहले देखा, फिर मानी जब आप देखते हैं, तो मतलब इसका कुछ ये है कि जैसे ऐसी हरारत
کہ اس میں سے جاندار پیدا ہونا شروع ہو جائے. اب دوستو میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں معنی اور مفہوم کے. جیسے لفظ فضل ہے. فضل لفظ آپ بخوبی جانتے ہیں اس کا مفہوم جو ہے وہ ہے رحم کرنا, بچا دیے جانا, چھوڑ دیے جانا یا کسی پہ ترس کرنا. لیکن جب آپ اس کے معنی دیکھیں گے تو وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. معنی ہے سبقت لے جانا, جیت جانا, بازی مار جانا یا ایسا کام جو انسان کی فکر سے باہر ہے, انسان کی عقل سے باہر ہے, وہ کام ہو جانا. مفہوم بھی صحیح ہے اور معنی بھی صحیح ہے. اس طرح جنبش کو آپ دیکھتے ہیں کہ تو جنبش کا معنی بھی صحیح ہے اور جنبش کا مفہوم بھی صحیح ہے. اب یہاں پر ہمیں یہ سوال اس کو کنکلیوڈ کرتے ہیں کہ یسوع مسیح نے کہا, خدا نے کہا, روح القدس نے کہا کہ پانی اپنے اندر جانداروں کو کثرت سے پیدا کریں اور خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی ہے. سنیے گا غور سے, اگر خدا کی روح پانی کے اوپر جنبش کر رہی ہے تو اس نے ایسی حرکت کی کہ جیسے مرغی کے انڈے میں سے بچے نکل آئے. تو اب خدا کی روح پانی کے اوپر ایسی جنبش کر رہی ہے کہ اس کے اندر سے جاندار نکلیں گے. اس کے اندر سے کیا نکلیں گے؟ جاندار نکلیں گے. جاندار کیسے نکلیں گے؟ مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں میں خدا کی روح سے بھرا ہوا ہوں, اور اگر آپ خدا کی روح سے بھرے ہوئے ہیں تو دوستو آپ کے حرکت سے, آپ کے ایکشن سے روحیں بچنی چاہیے. جو مردہ روحیں ہیں وہ مردہ روحیں زندہ روحیں ہو جانی چاہیے, کیونکہ خدا کی روح جب پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی تو اس کے اندر سے جاندار نکلے تھے. اب آپ جب خدا کی روح اپنے اندر لیتے ہیں تو آپ خدا کی نسل بن جاتے ہیں. تو آپ جب خدا کے پیغام کو دنیا کی سطح پر لے کر آئیں گے تو مردہ بھی زندہ ہو جانے چاہیے. اور اگر آپ اپنے آپ کو مسیح کہتے ہیں اور آپ نے آج تک کوئی روح نہیں بچائی, مسیحت میں روح بچانا آج بہت مشکل ہو چکا ہے. اگر آپ کے اندر خدا کا روح جنبش کرتا ہے اور آپ نے کوئی روح نہیں بچائی تو دوستو یاد رکھیے گا آپ کی وہ جنبش جعلی ہے. آپ کی وہ جنبش آپ کو موت کی طرف لے جائے گی, اور آپ کی وہ جنبش وہ شیطان ابلیس کی طرف سے. اور اگر خدا کی طرف سے آپ کی طرف جنبش ہوگی تو یاد رکھیے گا کائنات میں کچھ بھی نہیں تھا, لیکن جب خدا نے حرکت کی, جب خدا نے ایکشن کیا, جب خدا کی روح پانیوں کی سطح پر اتنی زور سے جنبش کرتی ہے کہ یاد رکھیے گا پانی جھر سے حرکت میں آتا ہے اور جاندار پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہ ہے خدا کے روح کی قدرت کہ جب وہ آتا ہے تو وہ زور سے آتا ہے اور اس کا کچھ ایکشن ہوتا ہے, اس کا کچھ رد عمل ہوتا ہے. آپ نے ساؤل کو نہیں دیکھا؟ بائبل میں لکھا ہے خدا کا روح زور سے اس پہ نازل ہوا اور وہ خدا کی نبوتیں کرنا شروع ہو گئے. خدا کا روح, آپ ہیلی کاپٹر جہاز کو دیکھتے ہیں تو کیسے پانی اڑنا شروع ہو جاتا ہے, تو سوچو جب خدا کا روح وہاں سے گزرتا ہوگا تو کیسے جاندار پیدا شروع ہو جاتے ہوں گے. حرکت یعنی حرارت ایسی آپ کے اندر ہو, اور حرارت دوستو گرمی کو شو کرتی ہے. اس لیے مکاشفہ کی کتاب میں کہتا ہے, خدا کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ تو گرم ہو. تو کیا ہو؟ گرم ہو. کیسے گرم ہو؟ آتشی کوئلے کی مانند گرم ہو. یہ سایہ کے منہ میں خدا کا فرشتہ کروبیم سرافیم ترافیم, ایک فرشتہ وہاں سے کوئلہ لیتا ہے اور یہ سایہ کے منہ پر لگاتا ہے کہ جا میں نے تجھے پاک کیا. یہ تپتا ہوا کوئلہ یعنی کہ خدا کا تپتا ہوا کلام ہے, اور یہ کلام اپنے اندر جنبش رکھتا ہے, یہ کلام اپنے اندر حرکت رکھتا ہے. یہ کلام جب حرکت پیدا کرتا ہے تو انسان پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. مرغی جب اپنے انڈوں کو سہلاتی ہے تو اس حرارت سے انڈے میں سے بچے پیدا شروع ہو جاتے ہیں. تو دوستو یاد رکھیے گا خدا کی روح جب آپ کے اندر جنبش پیدا ہوتی ہے, آپ کے اندر جنبش پیدا کرتی ہے, آپ خدا کی روح کے ساتھ چلتے ہیں تو آپ انسانوں کو پیدا کرنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح جیسے پطرس کو کہا کہ تو اب تو ماہر گیر ہے, تو مچھلیاں پکڑتا ہے, لیکن جب میرے کلام کی جنبش تیرے اندر ہوگی تو کلام کو پھینکے گا, تو آتشی کلام کو پھینکے گا, تو تپتے ہوئے کلام کو پھینکے گا, اور تو انسانوں کو پیدا کرے گا, تو انسانوں کو پکڑے گا. تیری اس حرارت سے, تیری اس محنت سے مردہ انسان زندہ ہو جائیں گے, وہ حرکت میں آ جائیں گے. وہ بے جان تھے, وہ کچھ نہ تھے اس زمین پر. جیسے پولوس رسول کے اندر خدا کی روح نے جنبش کی اور آج دنیا بھر میں مسیحت پھیلی ہوئی ہے. ون آف دا بیسٹ اپوسٹل ان دا بائبل مقدس, ان ہولی بائبل. آپ دیکھتے ہیں خدا کے سارے سورماؤں نے محنت کی اور آج دنیا کے اندر
लोगों को पैदा किया, आज दुनिया के अंदर मसीहत को पैदा किया इस हरकत की वजह से, इस जुम्बश की वजह से। और ये जुम्बश होना दोस्तों बहुत ज़रूरी है। रूह जुम्बश करता है, और अगर रूह जुम्बश करता है तो उससे मुर्दा इंसान जिंदा होने चाहिए, और मुर्दा इंसान जो कायनात में कुछ नहीं, वो पैदा होके मसीह में पैदा होना चाहिए। आप जानते हैं जब पानी के अंदर आप बपतिस्मा लेते हैं तो आप मुर्दा ही तो होते हैं, तो आप मसीह में एक नई मखलूक पैदा हो जाते हैं, क्योंकि वो जुम्बश खुदा का रूह उस पर पानी के ऊपर कर रहा होता है। उस पानी की सतह के ऊपर खुदा की रूह जुम्बश कर रही होती है, और जब खुदा की रूह जुम्बश करेगी, मरखफत होगा, तो दोस्तों उस हरारत से इंसान पैदा होना शुरू हो जाएंगे जो कि पहले मुर्दा थे और अब जिंदा होंगे। सो खुदा आपके साथ हो, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। आमीन सुम आमीन, हालेलुया।